अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू अनदर रिएक्शन। कैसे हैं आप सब? अल्लाह ताला से दुआ है कि आप सब खैरियत से हों। चैनल पर जो लोग नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और मेरे सब्सक्राइबर्स का हमेशा की तरह बहुत बहुत शुक्रिया। दोस्तों, कुछ चित्रौल बाकी थी डीडी की, वो भी करनी थी, लेकिन साथ ही साथ साइमा कैंची के ऊपर देने वाले थे हम एक ज़बरदस्त सा रिएक्शन। साइमा कैंची ने अपना एक वीडियो अपलोड किया है और बड़े ही तरीके से, यहाँ बड़े ही शातिराना तरीके से आयशा के साथ गेम खेलने की कोशिश की है। सबसे पहले ये बंदी जो है, मैं आपको बता दूं, इतने बेकार और बकवास से तरीके से बना रही है कॉफ़ी, ब्लैक कॉफ़ी। ठीक है, मुझे नहीं पता नहीं कौन ऐसे ब्लैक कॉफ़ी बनाता होगा। हमारे यहाँ ब्लैक कॉफ़ी ऐसे बिल्कुल भी नहीं बनती कि ब्लैक कॉफ़ी जो है वो आप पानी में डाल के चूल्हे पे चढ़ा दो, उसे कड़ाते जाएं और कहें ओह ये तो कुछ ज़्यादा ही काली हो गई है। जी, ब्लैक कॉफ़ी काली ही होती है और उसको जो है चूल्हे पे चढ़ाने की ज़रूरत नहीं होती। मोहतरमा को ब्लैक कॉफ़ी बनाना नहीं आती। खैर, इसीलिए कॉमेंट सेक्शन बंद किया हुआ है कि खूब दुनिया ने ना इनके खूब अच्छे वाले लत्ते लेने, अच्छी वाली छितरौल करनी है हर चीज़ के ऊपर। डीडी के साथ या क्या करने जा रही हैं इन फ्यूचर, वो इन फ्यूचर क्या स्टार्ट कर दिया इन्होंने, वो क्या कहते हैं, पहला दूसरा तीसरा स्टेप हो चुका है। कैसे वो मैं आपको बताती हूँ। उससे पहले मैं ये बात ख़त्म कर लूँ। बंदी गंदी सी कॉफ़ी बनाती है, ठीक है, और उसके बाद साथ में अपना रिएक्शन झाड़ती है। एक कॉफ़ी बनाते हुए उसने पूरी कहानी कर दी और कहानी के एंड में क्या हुआ वो भी मैं आपको बताती हूँ। कहानी करते हुए कहती है, जनाब अली से मैं अली की माँ आयशा को मुखातिब करती हूँ। अगर वो मेरा ये वीडियो सुने तो मेरा उनको पैगाम है, मैं उनको पैगाम देना चाहती हूँ कि वो अली से जब मिलना चाहें, मेरा घर हाजिर है। अगर वो डीडी के घर, दिलबर के घर नहीं जाना चाहती हैं तो वो मेरा घर हाजिर है। अच्छा, इस पैगाम में कई सारे पैगाम हैं, वो मैं आपको बताऊँगी। ये आती है, मेरा घर हाजिर है, जब दिल चाहे आप आके अली से मिल सकती हैं। मैं एक माँ को नहीं रोकूंगी और मैं एक माँ की तकलीफ़ महसूस कर सकती हूँ और मैं कौन होती हूँ। फिर ख़ुद बता रही है कि मेरा फ़ैसला है, ठीक है, कहती है कि मैंने ये फ़ैसला किया है, मेरा ये फ़ैसला है। फिर साथ कहती है मैं कौन होती हूँ फ़ैसला करने वाली, लेकिन मैंने ये कह दिया है सबको, ठीक है, यानी कि ऑर्डर मेरा चल रहा है यहाँ पर। और आयशा के ऊपर भी अब मैं हुक्मरानी करूँगी, अली के ऊपर भी अब मेरी हुक्मरानी होगी। जब मैं कहूँगी आयशा तू आ जा तो आयशा आ जाएगी, और जब मैं कहूँगी सॉरी आयशा हम तो बिज़ी हैं, हम तो कहीं जा रहे हैं, हमारे यहाँ तो कोई आया हुआ है, तो आयशा को हम ऐसे अपनी उंगलियों पे नचाएंगे। क्योंकि कुछ ख़वातीन ऐसी होती हैं, ये उनकी साइकी होती है कि उनको ना शौक़ होता है दूसरों को नचाने का। वो कहते हैं कोई लाइफ में ऐसा हो हमारे पास, चूँकि हमें देखे कि हम कैसे चल रहे हैं, कैसे मूव्स हैं, क्या पहन रहे हैं, क्या ओढ़ रहे हैं, कहाँ जा रहे हैं, हमें देखे और हसरत करे तो हमें सेटिस्फेक्शन हो। ठीक है, हमारी जो एक वो है ना मेंटालिटी, चीप मेंटालिटी, उसको सुकून मिले। अगर अच्छा, कुछ लोगों का ऐसा ध्यान होता है और कुछ लोगों का कहना होता है कि कुछ लोग ऐसे हों हमारी लाइफ में, कहीं कोई ऐसा बंदा हो जो हम पे डिपेंडेंट हो, हम उसे अपनी उंगलियों पे नचाएं और उसकी कॉल्स कट करें, उसको बेवकूफ़ बनाएं, है ना, उसको जो है वो क्या कहते हैं चूना लगाएं, हाँ, उसको घुमाएं, कहें जी ये हो गया वो हो गया, और फिर कॉल कट करके हम हंसी ठट्ठे लगाएं। तो ये लोगों की साइकी होती है और ये जो है वो क्या कहते हैं रज के है साइमा कैंची और सनिया चुम्मी के, चुम्मी छम्मी जो भी है, लोग मुझे कहते हैं, कोई कहता है चुम्मी कहो, कोई कहता है छम्मी कहो, भाई वो चुम्मी छम्मी सब कुछ है। खैर जनाब, तो ये बंदी जो है ये कहती है कि मेरा ऑर्डर है और आप आ सकती हैं, मेरे घर के दरवाजे आपके लिए खुले हैं, सुबह शाम दिन रात 24 घंटे। यहाँ तक ऑफ़र करा दी कि सैटरडे संडे 2 दिन स्कूल्स की छुट्टी होती है, तो आप सैटरडे को आएँ और संडे तक मेरे घर रह सकती हैं। तो सैटरडे को क्यों आएँ? मैं तो कहती हूँ आयशा आप फ्राइडे को जाएँ और आप मंडे को अपने बच्चे को स्कूल भेज के फिर आप अपने घर वापस जाएँ, है ना। वो क्या कहते हैं सादली आधे घर वाली, तो आप पता नहीं कैसे आधे घर वाली बन जाएंगी साइमा कैंची के घर वाले की, है ना, क्योंकि आप जाएंगी उनके यहाँ रहेंगी। तो खैर ये तो बाद में हम बात करते हैं। पहले मैं बात कर रही थी कि इस रिएक्शन टाइप की चीज़ में ऑर्डर पास किया गया है। पहला ये बताया गया है कि मेरे ऑर्डर्स चलते हैं। साइमा कैंची की न सिर्फ ज़बान तेज़ है, साइमा कैंची का दिमाग भी तेज़ है, ये बताने की कोशिश की गई है। दूसरी चीज़ जो बहुत बड़ी यहाँ पर बात बताई गई है, रिएक्शन के एंड में बोलती है कि दिलबर जो है वो अपना बेटा नहीं देगा, ये तो उसने कह दिया है, तो आपको बेटे से मिलने की इजाज़त मैं दे देती हूँ। अगेन अपनी कमांड भी बताई गई है, साथ ये बता दिया गया है कि आयशा खुश होने की ज़रूरत नहीं है, अली तुम्हारे पास नहीं रहेगा, अली दिलबर के पास रहेगा। अली के ऊपर बहस इसलिए है क्योंकि दिलबर भी जानता है कि फ़ातिमा से उसे 2 बेटियाँ हैं, ठीक है, सनिया से उसे दूर दूर तक कोई उम्मीद नहीं है। और अली माशाल्लाह जो है लड़कपन की उम्र है, उस बच्चे की टीनेज की उम्र है, कल को इंशाल्लाह माशाल्लाह अल्लाह
करे, वो सेहतमंद जवान हो, खूबसूरत खूबरू, अच्छी तरबियत वाला हो, अल्लाह उस पर अपना करम करे। लगता नहीं है वैसे जैसे उस बेचारे का हाल है। तो अब अली जो है, दिलबर जो है, उसको अली में अपना फ्यूचर दिखाई दे रहा है कि फ्यूचर में मेरा तो बेटा कोई होगा नहीं, अगर अली मेरे हाथ के नीचे से निकल गया तो मैं अकबर की तरह कहाँ बैठ कर किससे खर्चा मांग कर खाऊंगा, है ना। खैर, तो इस रिएक्शन के अंदर दूसरी चीज़, एक चीज़ तो ये कि ये बंदी अपनी कमांड बता रही है, ठीक है। दूसरी चीज़ ये आयशा को बता रही है कि तुम हमारे थल्ले लग के रहोगी। तीसरी चीज़ ये बता रही है कि दिलबर ने अपना बेटा तुम्हें नहीं देना। और चौथी सबसे बड़ी चीज़ उसने अपने इस रिएक्शन में बताई है वो ये है कि ये बंदी जो है छमिया, ये दिलबर के साथ जो है वो यजमान में ही रहेगी, वो कराची शिफ्ट नहीं होगी, वो कराची नहीं जाएगी। यानी कि ये 4 मेन पॉइंट्स जो हैं वो इस लंबी ज़बान से निकल गई जो कैंची की तरह चलती है और कैंची से ही काट देनी चाहिए। अब यहाँ सवाल ये उठता है, क्या आयशा जो है वो नाचना पसंद करेगी इन नचनियों के हाथों से? क्योंकि आयशा को तो पहले मिली हुई थी फातिमा की तरह सीधी सादी औरत, ठीक है, जो कि इसके बच्चे को कलेजे से भी लगा लेती थी, उसको स्कूल के लिए भी जगा देती थी, खुद भी उठ जाती थी, खिला पिला के स्कूल भी भेज देती थी, स्कूल से लेने भी चली जाती थी कई दफ़ा, और घर आकर उसको खाना भी मिल जाया करता था, ठीक है। मुझे नहीं लगता कि अली की लाइफ में ऐसी कोई कमी हो जो एक माँ के होते हुए ना हो, ठीक है। मतलब माँ मौजूद थी उसकी ज़िंदगी में। अब चढ़ेगा अली छमिया के हत्थे, और ना सिर्फ अली छमिया के हत्थे चढ़ेगा, आयशा भी चढ़ेगी छमिया के हत्थे अली की वजह से। यानी कि डीडी का पक्का प्लान है कि ये पहली एक्स वाइफ जो है उसको भी नचाएगा, उसके बाद ही अपनी बेटियों की माँ जो है फातिमा उसको भी नचाएगा, और ख़ुद छमिया की उंगलियों पे नाचेगा ना, कभी लेफ़्ट हैंड की, कभी राइट हैंड की, कभी लेफ़्ट हैंड की, कभी राइट हैंड की, कभी कभी लेफ़्ट और राइट फुट की भी, है ना। होगा, देखेंगे आप लोग, ये सब भी होगा जी। शुरुआत हो चुकी है। शुरुआत कैसी हुई है ये मैं आपको बताती हूँ। पहली शुरुआत तो थी अली को जो है वो फातिमा से, यानी कि दिलबर के घर से निकालने की शुरुआत, ये भी छमिया ने की है। छमिया ने आकर ऐसा जाल फेंका है कि आपकी सोच है। अली को डीडी को अपने थले लगा लिया। अली की उम्र है तवज्जो की, उसको पता था, और ये बार बार डीडी को बुलाती रही कि बच्चे अकेले हों, कुछ ना कुछ वहाँ पर मिसहैप्स हो, कोई ना कोई ऐसा इशू क्रिएट हो कि अली को भेजा जाए। तो वही हुआ जैसे वो चाह रही थी, बाप बेटे को अलग किया, उससे नहीं बर्दाश्त। भाई बेटा वारिस होता है। खैर, बेटा नहीं बर्दाश्त इस बंदी से। उसको पता है कि बेटियां जो है वो माँ बाप की उसकी हैं, मोहताज हैं। डीडी जो है वो इतना नेक परवीन नहीं कहो, नेक इंसान नहीं है कि वो अपनी बेटियों पर इतना रहम खाएगा, लेकिन बेटा है, कल को अपना हक भी लेगा। तो बेटे को साइड लाइन कराने के लिए यहाँ गेम खेली गई है बहुत बड़ी। आयशा और फातिमा दोनों को यूज़ किया गया है, जिन दोनों को पता नहीं था कि ये यूज़ हो जाएंगी, ठीक है। और यहाँ पर डीडी भी इस्तेमाल हो रहा है। वो तो बेचारा है ही इस्तेमाल के लिए, उसको तो लाया ही इस्तेमाल के लिए गया है, क्योंकि इसको तो हर कुछ अरसे बाद एक मर्द चाहिए होता है इस्तेमाल के लिए। तो वो बेचारा तो वैसे फ्री में इस्तेमाल हो रहा है ना। और यहाँ मैं एक और सच आपको बताती जाऊँ कि लोग उसको दगड़ दल्ला इसलिए कहते हैं कि दगड़ दल्ले का असल मतलब ये होता है कि लोगों के हाथों बेवकूफ़ बनने वाला और आगे से फिर बढ़त करने वाला भी। मैं क्या कहूँ, ये अल्फाज मुझे बोलने पड़ रहे हैं। यानी कि लोग उसको जैसे नचाना चाहे नाचे, और अपने घर वालों के ऊपर भौंके भी, तो वो इस टाइप की चीज़ को दगड़ दल्ला ही कहते हैं। तो वो बना हुआ है उनके हाथों। खैर, ये थोड़ी सी मैंने कहा ना डिटेल भी बता दूँ, हर दगड़ दल्ला क्या होता है। तो यहाँ पर मैं आयशा से कहूँगी, अगर आयशा जान तुम्हारा नाचने की हिम्मत है तो नाच मेरी जान, नाच, है ना। तो कभी तुम्हें कहेंगी नाच मेरी जान, नाच, और कभी कहेंगी ज़रा नाच के वखा, है ना। तो ऐसी बहुत सारी चीज़ें होने वाली इन फ्यूचर तुम्हारे साथ, दिलबर के हाथों और दिलबर की चुम्मी के हाथों और साइमा कैची के हाथों। तो देख लो, अगर तुम्हारी इतनी हिम्मत है तो नाच लो, वरना एक ही बार जाओ अदालत में खूब अच्छे से, जितना तुम्हें चक्कर काटने हैं, जितना तुम्हें कानून के लिए यहाँ से वहाँ आना जाना है, नाचना है, वो सब करके एक ही बार अपना बेटा हासिल कर लो। इतनी रंग बिरंगी औरतों के हाथों में अपना बेटा देकर क्यों बर्बाद करना चाहती हो। दूसरी एक अहम बात, अच्छा वो मेरे जहन में ये भी आ गई, सुबह मैंने बोलना था लेकिन मुझे दिन को टाइम नहीं मिला बनाने का। यहाँ मैं आपसे एक बात करूंगी कि देखो, आसिम को साइड लाइन करवाया छमिया ने बड़े आराम से। तुम अच्छी तरह जानती हो, अगर इसमें कुछ भी झूठ होता तो ये अभी तक कोई ना कोई सबूत लेकर आए होते। यहाँ पर तुम्हारे अनवर चाचा ने खुद सारी स्टोरियाँ सुनाई हैं और फातिमा के भाई ने खुद सारी बातें बताई हैं। इसके अलावा लोगों के कमेंट सेक्शन में आसिम मरहूम की वाइफ भी आई, उन्होंने भी काफ़ी कुछ यहाँ पर लोगों से शेयर किया, रिएक्शन वालों से कोई एक दो बातें शेयर की। इसके अलावा कुछ अंदर की बातें भी मिली हैं कि आसिम की डेथ कैसे हुई थी। तो आप खुद अच्छे से समझ सकती हैं कि एक बंदी जो अपने शौहर को साइड लाइन करा सकती है, और रियलिटी उसने खुद भी खोली। चलो सबको छोड़ो, सबके सबूत छोड़ो, मैंने खुद जो अपने
کانوں سے ویڈیو سنی اس بندی کی، چھمیا کی، دلبر کے کراچی جانے کے بعد دوسرے تیسرے دن کی ویڈیو تھی، جس میں کہہ رہی تھی کہ 2 سال سے مجھے دلبر نے سنبھالا ہوا تھا، شوہر کو مرے ہوئے ابھی 4 مہینے ہوئے ہیں، 5واں مہینہ ہے، اور 2 سال سے اس کو شوہر کے دوست نے سنبھالا ہوا تھا۔ تو سمجھ جاؤ کہ شوہر کو سائڈ لائن کیا جاتا ہے آشنا سے مل کر، اور اتفاق سے آشنا شوہر کا دوست ہی نکلتا ہے۔ وہ سارا کام اس بندی نے کیا۔ تو جو اپنے شوہر کو سائڈ لائن کرا سکتی ہے، کیا وہ تمہارے بیٹے کو سائڈ لائن نہیں کروا سکتی؟ اس کے دل میں یہ کبھی بھی نہیں ہے کہ یہ عائشہ کا بیٹا ہے، اس کے دل میں یہی ہے کہ یہ دلبر کی پہلی بیوی کا بیٹا ہے، میرا نہیں ہے، پہلی ہو گئی، دوسری ہوگی، کوئی بھی ہو گئی، یہ میرا نہیں ہے، یہ اس کا وارث ہے۔ یہ ایک دن کھڑا ہوگا کہ میرا باپ کہاں ہے، میرے باپ کے ساتھ کیا کیا ہے، ٹھیک ہے، یا میری بہنیں کہاں ہیں، یا میری ماں کہاں ہے، میری ماں کے ساتھ تم لوگوں نے کیا کیا۔ یعنی کہ زندگی میں کہیں نہ کہیں روڑا یہ بچہ اٹکا سکتا ہے۔ تو پھر اگر اپنے بچے کی زندگی تمہیں پیاری ہے تو یہاں میرا میسج ہے۔ ویسے مجھے بڑا عجیب لگ رہا ہے کہ آگے پیچھے اتنی ساری ویڈیوز ہم کہیں کہ عائشہ کے لیے میسج، عائشہ کے لیے پیغام، لیکن عائشہ یہاں میں تمہیں ضرور کہوں گی کہ علی بہت معصوم ہے، سیریسلی علی جو ہے وہ ایک بچہ، معصوم سا بچہ ہے، پاک بچہ ہے، بے گناہ بچہ ہے۔ اس کو کسی کھپ میں، کسی کھچڑ میں، یا کسی بے گناہی کی، مطلب وہ کہتے ہیں نا بے گناہ سزا مل جانی، جس کا کوئی گناہ نہیں، کوئی غلطی نہیں ہے، تو خمیازہ اس کو بھگتنا پڑے گا۔ تو خدا را ایسی عورتوں کے پاس اپنے بچے کو بالکل بھی مت چھوڑنا۔ تم ماں ہو، تم سے بہتر اسے کوئی نہیں سنبھال سکتا۔ فاطمہ اس قابل ہی نہیں چھوڑی ڈی ڈی نے کہ وہ بچوں کی پرورش کر سکے۔ خود سوچو کہ ایسی سچویشن میں، میں سب سے کہوں گی آپ خود بتائیں کہ ایک شوہر اپنی بیوی کو ذلیل رسوا کرتا ہے، دن رات دوسری عورتوں کے ساتھ ویڈیوز، دوسری عورت، چلو اس نے شادی کر لی نا، چلو تم لوگ کہتے ہو حق نکاح کر لیا نا، تو ٹارچر کیوں کر رہا ہے کہ پبلک میں آ کر اس نے دھڑا دھڑ دن میں اس کی ڈیلی ایک ویڈیو آتی ہے، اس کے ساتھ رومانٹک ویڈیوز بنا کے اپلوڈ کرتا ہے، ٹک ٹاک پہ، اسنیک پہ، انسٹاگرام پہ، یوٹیوب پر، بھرمار ویڈیوز کی جو بچے بھی دیکھ رہے ہیں، بیوی بھی دیکھ رہی ہے، اس کی نفسیات کا کیا اثر ہوگا، وہ عورت کس قدر نفسیاتی ہو جائے گی، اور کتنی اس کو سائیکولوجیکل ایشوز شروع ہو جائیں گے۔ ایسی حالت میں وہ اپنے بچوں کو نہیں سنبھال سکتی۔ اور علی کی جو عمر ہے وہ ہے توجہ کی عمر۔ اس عمر میں بچہ بنتا بھی ہے اور بچہ بگڑتا بھی ہے، یعنی بچہ نہیں، ایک انسان، ٹھیک ہے، ایک انسان اسی عمر میں بنتا بھی ہے اور بگڑتا بھی ہے۔ تو یہ بچہ جو ہے تو رول جائے گا، تمہارے ہاتھوں سے نکل جائے گا، کہیں یہ نہ ہو تم ہاتھ ملتی رہ جاؤ۔ اور میں وہ الفاظ نہیں یہاں بولنا چاہتی کیونکہ تم ایک ماں ہو، میں بھی ایک ماں ہوں، کوئی ماں ایسا نہیں سن سکتی، ایسا نہیں سوچ سکتی۔ تو اگر اپنے بچے کی جان پیاری ہے، اس کی زندگی پیاری ہے، تو اسے دوبارہ دلبر کے ہتھے مت چڑھنے دو۔ خدا را تھوڑی غیرت کرو، بھلے تمہیں ایک گاڑی بیچنی پڑے، تم کہتی ہو نا کہ تمہیں پیسوں کا کوئی ایشو نہیں ہے، تو کورٹ جاؤ، اپنے بچے کے لیے کیس لڑو اور اپنے بچے کو حاصل کر کے دکھاؤ۔ یہاں اگر اپنے بچے کے لیے تم نے نچنیاں بننا ہے تو بن جاؤ، اور تمہارے بچے کی اگر تمہیں زندگی پیاری نہیں ہے، صاف لفظ شبدوں میں کہوں گی، تمہارے بچے کی اگر تمہیں زندگی پیاری نہیں ہے تو ٹھیک ہے، اس کو کھلونا بننے دو، اور کتنے ہی عرصہ وہ کھلونا بن جائے گا، اس کے بعد کیا ہوگا میں نہیں کہنا چاہتی۔ خیر، یہاں پر ایک بات میں اور بھی کہوں گی، فاطمہ آئی اور اس نے دلبر کی ویڈیو کا بڑے ہی نپے تلے انداز میں جواب دیا، بڑے ہی مہذب طریقے سے جواب دیا، بہت ہی دل برداشتہ تھی، زیادہ اس نے کچھ بھی نہیں کہا، کیونکہ دلبر نے جو اس کو بات کہی تھی، جو تھمبنیل لگایا تھا، جو الفاظ اس کے لیے نکالے تھے کہ تم ایک اچھی ماں بھی نہیں ہو، ایک اچھی بیوی بھی نہیں ہو، تو یقین کریں کہ وہ کسی گالی سے کم نہیں ہوتے جو الفاظ اس نے بولے ہیں۔ اور واقعی اس وقت فاطمہ بہت بڑی برداشت لے کر بیٹھی ہوئی تھی۔ تو ایک شخص جب دوسری عورت کی گود میں بیٹھ جاتا ہے، یا دوسری عورت کو اپنی گود میں بٹھا لیتا ہے اور پہلی بیوی کے اوپر بھونکنا شروع کر دیتا ہے، تو اسے پھر ہم کیا کہہ سکتے ہیں، ہے نا، اسے پھر دگڑ دلہ، کتا، کچھ بھی کہہ سکتے ہیں۔ تم نے جس عورت کے ساتھ 6 سال گزارے، یعنی کہ وہ اچھی بیوی نہیں تھی۔ اچھی بیوی کون نہیں ہوتی؟ اچھی بیوی وہ نہیں ہوتی جو شوہر کے مال کی حفاظت نہیں کرتی۔ تم نے شرعی نکاح کیا نا، تم کہتے ہو کہ تم نے کوئی گناہ نہیں کیا، پہلے تم نے کہا غلطی ہو گئی، پھر تم کہتے ہو میں نے گناہ نہیں کیا۔ تو شرعی اعتبار سے اچھی بیوی کون ہوتی ہے دوستو؟ اچھی بیوی وہ ہوتی ہے جو اپنے شرم کی حفاظت کرتی ہے، اپنے پردے کی حفاظت کرتی ہے، اپنے شوہر کے مال کی حفاظت کرتی ہے، اپنے شوہر کی عزت کی حفاظت کرتی ہے۔ دین میں اس سے زیادہ حکم نہیں ہے عورت کے لیے، جو دین کی شرائط پہ چلے اور اپنے ہسبینڈ کی عزت اور مال کی حفاظت کرے۔ اس نے ایسا کوئی قدم نہیں اٹھایا اپنی زندگی میں جس سے یہ کہا جا سکے کہ تم ایک اچھی بیوی نہیں ہو۔ ہاں، تمہارے فیوریٹ اب نہیں رہی، تمہیں ایک اور رنگین مزاج ہو تو تمہیں ایک اور رنگین لڑکی مل گئی، لڑکی نہیں کہیں گے، رنگین آنٹی مل گئی ہے، تو اس لحاظ سے اگر دیکھا جائے تو تم غلط ہو اور تم اپنی بیوی کے اوپر سراسر تہمت اور الزام لگا رہے ہو۔ یہاں پر یہ بندہ کہتا ہے اس کو کہ تم ایک اچھی ماں بھی ثابت نہیں ہوئی ہے، اس نے اپنی بیٹیوں کے کر کے تمہیں جھیل لیا، تو پھر وہ اچھی ماں کیسے ثابت نہیں ہوئی ہے؟
اس بات کا جواب تمہارے پاس بالکل بھی نہیں ہے. وہی بات ہے، جاذب کی باتوں کا جواب کسی کے پاس نہیں ہوتا. اس بات کا جواب لے کر آنا، غیرت مند بن کے دکھانا یہاں پر کہ وہ اچھی ماں کیسے ثابت نہیں ہوئی. وہ اچھی ماں ہے تبھی تو وہ اپنی بیٹیوں کی خاطر تم جیسے دلے کو چھوڑ کر نہیں گئی. اس نے کہا مجھے طلاق نہیں لینی کیونکہ میری بیٹیاں ہیں اور میری بیٹیوں کی زندگی ہے. میری زندگی تو گزر گئی، میں اپنی زندگی کے لیے اب اپنی بچیوں کی زندگی اسپوائل نہیں کر سکتی. تو اس سے اچھی اور بہتر ماں کون ہو سکتی ہے جو اپنے بچوں کے لیے تم جیسے شخص کو بھی برداشت کر رہی ہے. وہ مائیں بہت عظیم ہوتی ہیں جو اپنے بچوں کی خاطر قربانیاں دے دیتی ہیں. یہاں تم نے بہت غلط بکواس کی ہے کہ تم ایک اچھی ماں بھی نہیں ہو. تو تمہیں کیا پتا، ہاں تمہاری نظر میں تو جو رول ماڈل ہے وہ روبینہ جیسی ماں ہے جو کہ پوتے پوتیوں کے بعد بھی ہنی مون منا رہی ہے، رنگ رلیاں منا رہی ہے نا. تو تم ایک ایسی ماں کے بیٹے ہو، تمہارے لیے رول ماڈل وہی ہے. تو تمہیں کیا پتا کہ اچھی ماں کا کرائٹیریا کیا ہوگا یا اچھی بیوی کا کرائٹیریا کیا ہوگا، ہے نا. تمہارے لیے تو بیوی اچھی چھمیاں جیسی ہے جو تیسرا چوتھا ہسبینڈ کوئی بھی آیا اور کسی اور کے لیے بھی اپنے ہسبینڈ کو رستے سے ہٹائے تو تمہارے لیے رول ماڈل وہ بیوی ہے. اور تمہارے لیے رول ماڈل جو ہے وہ ماں، تمہاری اپنی ماں ہے. تو تمہیں کیا پتا کہ ایک ماں کیا ہوتی ہے اور ایک بیوی کیا ہوتی ہے. تمہاری اپنی ہی سوچ وہ کیا ہے، کنویں کے مینڈک جتنی ہے. تم نے جتنا کنواں دیکھا ہے تمہارے لیے پوری دنیا کل کائنات وہی ہے. یہ تمہاری اپنی جہالت ہے. یہ کہتا ہے فاطمہ سے کہ تمہاری اپنی ایک ریپو تھی، تم نے علی کے ساتھ جو کیا ہے، تم نے علی کو بھیجا، تم نے اپنی ریپوٹیشن خراب کی ہے. بالکل بھی نہیں. اس بندی نے اپنی ریپوٹیشن ذرا برابر بھی خراب نہیں کی ہے. تم گھٹیا ہو، تمہاری اپنی ریپو خراب ہوئی ہوئی ہے، گری ہوئی ہے، گٹر میں گر گئی تمہاری ریپو. یہ کہنا غلط نہیں ہوگا. کیونکہ علی تمہارا بیٹا تھا، تم نے پہلے اس کو ماں سے چھینا اور پھر اپنے سائے سے یعنی باپ کے سائے سے بھی نکال دیا. تو یہاں پر بھی تم گھٹیا ثابت ہوئے ہو. یہ ریالٹی ہے، اس کو فیس کرو. گھٹیا انسان. یہاں پر فاطمہ کا علی کے ساتھ کوئی لینا دینا نہیں تھا. ایک عورت اس وقت کس نفسیاتی تکلیف سے گزر رہی ہے، اس میں بھی وہ کھانے بناتی ہے، بر وقت بچوں کو اسکول لے کے جاتی ہے. مجھے حیرت ہو رہی ہے، بہت حیرت ہو رہی ہے سیریسلی کہ کس طرح سے وہ سب کچھ کر رہی ہے. یار وہ بہت ہمت والی عورت ہے، بہت ہمت والی عورت ہے فاطمہ. میں اس کی ہمت کو داد دیے بغیر نہیں رہوں گی. اور یہ کہہ رہا تھا کہ جب میری فاطمہ سے شادی ہوئی تھی تو فاطمہ نے کہا تھا کہ سوری، اچھا اگر میرے سے نام آگے پیچھے کہیں ہو گئے ہوں اس کے لیے سوری. میں بڑی جذباتی ہو جاتی ہوں ریئیکشن بناتے ہوئے. تو یہ کہتا ہے کہ فاطمہ جب میری شادی ہوئی تھی تو اس نے کہا تھا کہ علی کو میں رکھوں گی، میں سنبھالوں گی. جی بالکل. فاطمہ سے جب تمہاری شادی ہوئی تھی تو فاطمہ نے ضرور یہ کہا ہوگا علی کو سنبھالنے کا. لیکن جب تمہاری فاطمہ سے شادی ہوئی تھی تم نے فاطمہ کو یہ نہیں کہا ہوگا کہ میں بڑا رنگین مزاج ہوں، تمہارے ہوتے ہوئے میں بہت ساری عورتوں کے ساتھ چکر چلاؤں گا، رنگ ریلیاں مناؤں گا، پھر میں تم پہ سوتن بھی لاؤں گا. تمہیں پہلے تو کئی سال میں سوتن سے ڈراؤں گا، پھر میں تمہیں ایک بازارو سی سوتن بھی لا دوں گا. میں تمہاری زندگی کے ساتھ کھیلوں گا، تمہیں آنسوؤں میں نہلا دوں گا، تمہاری جھولی کو کانٹوں سے بھر دوں گا. تم نے بھی یہ سب نہیں کہا ہوگا جو تم نے اس کے ساتھ کیا ہے نا. جو تم نے نہیں کہا وہ اس نے کر دیا، جو تم نے نہیں کہا وہ تم نے کر دیا. ٹھیک ہے. تو جو اس نے کہا اگر وہ اس نے نہیں کیا تو اس میں اس کا کوئی فالٹ نہیں ہے. ٹھیک ہے. اس نے تمہیں کوئی دکھ نہیں دیا. وہ ابھی بھی اپنی جگہ پہ بالکل مستحکم ہے، بالکل ٹھیک ہے. اس کی کہیں پر بھی کوئی غلطی نہیں ہے کیونکہ اگر قانون میں بھی دیکھا جائے اور شریعت میں بھی دیکھا جائے تو اس نے کہیں کوئی غلطی نہیں. دوستو لائک کرنا نہ بھولیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.